अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है आप लोगों के। मैं उस्मान ज़फ़र प्राचा। क्लीवलैंड बैक्स्टर एक इंटेरोगेशन स्पेशलिस्ट था। इसने नेवी में काम किया वर्ल्ड वार 2 के बाद। इसके अलावा ये CIA में भी काम करता रहा। इंटेरोगेशन स्पेशलिस्ट इसलिए कि ये क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशन के अंदर सवाल जवाब करता था क्रिमिनल्स के साथ, और इसके लिए वो एक इंस्ट्रूमेंट यूज़ करता था, पॉलीग्राफ। इसे लाई डिटेक्टर भी कहते हैं, अभी भी यूज़ होता है। ये बॉडी के साथ अटैच कर देते हैं और फिर देखते हैं रिस्पिरेशन रेट, पल्स, पसीना वगैरह मुख्तलिफ चीज़ें चेक करते हैं, और इसके ज़रिए से रिकॉर्डिंग आती है स्क्रीन के ऊपर जो ग्राफ की फॉर्म में होती है। पीक्स आती हैं या डिप्स आती हैं, तो जो शख्स के साथ अटैच होता है उसका अंदाज़ा हो जाता है कि वो झूठ बोल रहा है या सच बोल रहा है। तो वो एक दफ़ा अपने ऑफिस में बैठा हुआ था और उधर एक पौधा पड़ा हुआ था, तो उसने क्योंकि क्यूरियस माइंड है इंसान का, तो वो उसने एक एक्सपेरिमेंट करने की कोशिश की। उसने कहा कि मैं इस पौधे पे ये पॉलीग्राफ अटैच करके चेक करता हूँ कुछ ऐसी पीक्स या डिप्स वगैरह आती हैं कि नहीं आती हैं। तो उसने वो पौधे के साथ अटैच किया, और जो प्रोसेस वो इंसानों के साथ करता था, यानी एक एंग्जाइटी डेवलप करके उनसे सवाल जवाब पूछना कि उसमें ज़्यादा चांसेस हैं वो झूठ या सच जो है वो बोलें। तो उसने वही प्रोसेस उस पौधे के साथ रिपीट किया, एंग्जाइटी डेवलप करने वाला, और उसने सोचा कि मैं इस पौधे के एक पत्ते को आग लगा दूंगा। अभी वही सोचा ही था उसने कि उसने देखा उस जो पॉलीग्राफ है जो पौधे के साथ अटैच है उसके अंदर एक पीक आई है। इंटेंस रिएक्शन शो हुआ है उस पॉलीग्राफ के अंदर, यानी उस पौधे ने कुछ रिस्पॉन्स दिया है उसके सोचने के ऊपर। हैरान था। बहरहाल वो दूसरे कमरे में गया माचिस लेने के लिए। जब वो कमरे में वापस जहाँ पे पौधा और पॉलीग्राफ पड़ा हुआ था वहाँ पे इंटर हुआ माचिस लेके, तो जैसे ही इंटर हुआ उसने देखा दोबारा से पॉलीग्राफ ने रिएक्शन दिया, यानी उस पौधे ने रिस्पांस दिया और पॉलीग्राफ पे वो रिस्पांस शो हुआ। तो ये बड़ा हैरान कुन मामला था उसके लिए, क्लीवलैंड बैक्स्टर के लिए। उसने फिर बहुत सारे एक्सपेरिमेंट्स किए और सब में उसको अंदाज़ा हुआ कि पौधे के अंदर ऐसी कुछ एबिलिटीज़ हैं जो वो थॉट्स को जज कर रहे हैं, और इसने इसको प्राइमरी परसेप्शन का नाम दिया। उसके साथ के और कुछ साइंटिस्ट ने भी एक्सपेरिमेंट रिपीट किए, लेकिन कुछ साइंटिस्ट, ज़्यादातर साइंटिस्ट के रिजल्ट्स नहीं आए, तो इस वजह से इसको सोडो साइंस का, यानी एक फाल्स किस्म की साइंस है जो क्लीवलैंड बैक्स्टर ने प्रूव करने की कोशिश की। ये इसका नाम दे दिया कि सोडो साइंस है। फाल्स किस्म की साइंस से ज़्यादातर साइंटिस्ट नहीं मानते, कुछ साइंटिस्ट मानते हैं कि पौधों में ऐसी कोई प्राइमरी परसेप्शन टाइप की एबिलिटीज़ हैं। ये सोडो साइंस थी। लेकिन अगर साइंस पढ़ें, यानी ज़्यादातर साइंटिस्ट जो चीज़ें मानते हैं वो पढ़ें, तब भी हैरान कर देने वाली बातें सामने आती हैं पौधों में। एक एग्जांपल दूंगा, जैसे आप लोग ये पौधे हैं अगर इसको लें तो ये सुन भी सकते हैं। इनके अंदर एबिलिटी है कि ये साउंड को परसीव करते हैं विदाउट देयर ईयर्स, कान के बगैर ही वो साउंड परसीव कर रहे हैं। कमाल की बात है। एक इसमें एग्जांपल है, जैसे अगर फर्ज किया इनके करीब हनी बीज आती हैं इनके फूलों के करीब, तो ये उसकी साउंड सुनते हैं और फूल जो हैं 3 मिनट के अंदर अपनी शुगर कंसंट्रेशन इंक्रीज़ कर देते हैं, एक लालच के तौर पे उस मक्खी के लिए कि वो फर्टिलाइजेशन के चांसेस इस तरह बढ़ जाते हैं साउंड सुनने पे। केमिकल नहीं, साउंड। ये मक्खी की जो बजिंग होती है वो सुन के, और उसके नतीजे में 3 मिनट के अंदर शुगर कंसंट्रेशन फूलों में इंक्रीज़ हो जाती है। इसके अलावा एक और किस्म की साउंड वो सुनते हैं जब इनके ऊपर सूंडी जो पेस्ट्स हैं वो चढ़ी हुई होती है एक पत्ते के ऊपर, और वो आवाज़ से खा रही होती है उसके पत्ते को, जो हमें शायद सुनाई नहीं देती लेकिन उसको सुनाई देती है, और उसके दूसरे पत्तों को भी शायद सुनाई देती है इस पौधे के। तो इस आवाज़ के सुनने के बाद वो फिर से केमिकल्स रिलीज़ करते हैं जो कि एक किस्म के डिफेंसिव केमिकल्स होते हैं जो पेस्ट के ख़िलाफ़ होते हैं। ये साउंड को परसीव करने की एक एबिलिटी है पौधों के अंदर, साइंटिफिकली प्रूवन है। यानी कि एक और इसकी इंटरेस्टिंग जो पौधों की बात है जो मैंने देखी है, आप लोगों ने देखा होगा कि जो गाय, बकरी या घोड़ा या इस तरह के बहुत सारे जानवर जिनके पास हैं, वो देखा होगा कि वो जब खा रहे होते हैं तो अक्सर जो चीज़ उनकी पसंद की नहीं आती तो उसे मुंह मोड़ लेते हैं, दूसरी तरफ चले जाते हैं। कुछ ऐसा ही होता है पौधों के अंदर। इनकी जो जड़ें हैं वो ज़मीन के नीचे जा रही होती हैं, लेकिन जब कोई ऐसी चीज़ जो उनकी पसंद की नहीं होती तो जाते जाते दूसरी तरफ चली जाती हैं। यानी जैसे अगर फ़र्ज़ किया जड़ नीचे जा रही है और आगे हाई कंसंट्रेशन ऑफ साल्ट आ गया, नमक की बहुत ज़्यादा कंसंट्रेशन आ गई है, तो वो उसको पसंद नहीं है जड़ को, और वो जड़ जाते जाते जहाँ कंसंट्रेशन की साल्ट की कंसंट्रेशन ज़्यादा है वहाँ जाते जाते अपना मुंह मोड़ लेंगी, दूसरी तरफ चली जाएंगी। घोड़े और गधे और इनको भी देखें तो ये खा रहे होते हैं लेकिन कोई चीज़ पसंद नहीं आती मुंह मोड़ लेते हैं। तो इसी तरह जड़ें जा रही होती हैं, कोई चीज़ पसंद नहीं आती मुंह मोड़ लेती हैं, दूसरी तरफ चली जाती हैं। इंटरेस्टिंगली वही काम, तकरीबन वही काम रिपीट हो रहे हैं जो हम लोग जानवरों में देख रहे हैं। एक और चीज़ इंटरेस्टिंग जो पौधों की मुझे नज़र आई है, मैंने देखी है, रिसर्च कर रहा था तो मुझे पता लगा कि एक मदर ट्रीज़ होती हैं इनकी,
اس سے پہلے آپ لوگ دیکھیں گے، آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا کہ جو مکھیاں ہوتی ہیں، جو کیڑے ہوتے ہیں وغیرہ، کیڑے مکوڑے، ان میں ایک کوئین ہوتی ہے، باقی چھوٹے چھوٹے کیڑے وغیرہ ہوتے ہیں، ورکر. یہ تو جس طرح وہ کوئین، جب تک یہ کیڑے چھوٹے جو مکھیاں ہیں بڑی نہیں ہوتی، تو وہ کوئین ان کا خیال رکھتی ہے، ان کی خوراک کا، ان کی پروٹیکشن وغیرہ. اسی طرح ایک ایریا جہاں پہ بہت سارے درخت ہوتے ہیں، وہاں پہ ایک مدر ٹری ہوتی ہے. وہ مدر ٹری باقی چھوٹے پلانٹس کا، جو ٹریز بن رہے ہوتے ہیں، ان کا خیال رکھتی ہے، اور ان کی خوراک تک کا خیال رکھتی ہے، ان کو خوراک سینڈ کرتی ہے، اور ان کے ساتھ کمیونیکیشن بھی ایک چلتا رہتا ہے ان کا. اور اس مدر ٹری کو اپنے جو ریلیٹیوز ہوتے ہیں، اسپیشلی کلوز ریلیٹیوز، ان کا بھی اندازہ ہوتا ہے کہ وہ کون سے ہیں، ان تک بھی اس کی رسائی ہو جاتی ہے. اس کے اندر وہ فنگس یا مولڈس کا استعمال کرتی ہیں، مائکروبز ہوتے ہیں چھوٹے، ان کا استعمال کرتی ہیں. آپ لوگوں میں سے جنہوں نے ایج آف امپائرز گیم کھیلی ہوگی، انہوں نے دیکھا ہوگا کہ مختلف مارکیٹس کے درمیان ایک کارٹ چلتی ہے، سامان ایک مارکیٹ سے دوسری مارکیٹ میں لے کے جاتی ہے. تو یہ مولڈس، فنگس ہیں، یہ بھی کچھ ایسا ہی کام کرتے ہیں کہ مدر ٹری سے فوڈ دوسری ینگ ٹریز تک پہنچا دیتے ہیں. کیونکہ یہ کام کر رہے ہیں تو یہ نیچرل ہے، انہوں نے تھوڑی سی فیس بھی لینی ہے، تو یہ فیس بھی لیتے ہیں اس کی. اور یہ فیس ہوتی ہے کاربوہائیڈریٹ کی فارم میں. پودوں سے کاربوہائیڈریٹس لیتے ہیں اور ایک جگہ سے دوسری جگہ خوراک پہنچاتے ہیں، مدر ٹری سے چھوٹے ٹریز تک. اور خوراک پہنچاتے ہیں، صرف خوراک نہیں پہنچاتے، کمیونیکیشن کے کا کام بھی کرتے ہیں. کچھ کمیونیکیشن بھی چلتا ہے ان پودوں کے درمیان، جو یہ فنگس یا مولڈ کے تھرو چلتا ہے. سائنس تھی، سائنس کو آپ لوگ پڑھنا شروع کریں تو بیش بہا انفارمیشن ملتی ہے، اتنی زیادہ کہ اینڈ ہی نہ ہو. پھر اگر ہم فرض کیا اپنا اسلام کے تعلیمات کے اوپر آتے ہیں، تب بھی ہمیں انٹرسٹنگ پوائنٹس ملتے ہیں پودوں سے متعلق. کچھ میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتا ہوں. جیسے ایک حدیث ہے، صحیح بخاری کی حدیث ہے، 6052 نمبر حدیث ہے. یہ کتاب الادب کے چیپٹر میں آتی ہے، کتاب الادب 6052 نمبر حدیث ہے. اس میں ہے کہ ایک دفعہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جا رہے تھے، تو انہوں نے دیکھا 2 قبریں ہیں. انہوں نے فرمایا کہ ان دونوں قبر والوں کو عذاب ہو رہا ہے، اور کسی بڑے گناہ کی وجہ سے نہیں ہو رہا. ایک اپنا پیشاب کرتے ہوئے دھیان نہیں کرتا تھا چھینٹوں کا، یا پھر پردہ نہیں کرتا تھا، اور دوسرا چغل خور تھا، تو ان کو عذاب ہو رہا ہے. پھر انہوں نے ایک ہری ڈنڈی منگوائی، اس کے 2 حصے کیے اور دونوں قبروں پہ ڈال دیا، اور فرمایا کہ ہو سکتا ہے کہ جب تک یہ ہری ڈنڈی خشک نہیں ہوتی، ان کا عذاب کچھ ہلکا رہے پودوں کی وجہ سے. اسکالرس کہتے ہیں کہ ہو سکتا ہے اس وجہ سے کہ جو پودے ہیں وہ اللہ کا ذکر کرتے ہیں، تو ہو سکتا ہے اس وجہ سے وہ ایسی بات ہے. پھر ایک اور حدیث ہے، جو حدیث آتی ہے 2225 حدیث ہے صحیح بخاری کی 2225، اور یہ کتاب البیوع سیلز اینڈ ٹریڈ کے چیپٹر میں آتی ہے. اس میں یہ ہے کہ حدیث کا مفہوم اس طرح ہے کہ اگر فرض کیا مورتیاں یا تصویریں بنانی بھی ہیں تو درختوں کی یا ان چیزوں کی بنائیں، ہر اس چیز کی جس میں جان نہیں ہوتی. تو درختوں کی یا ہر اس چیز کی جس میں جان نہیں ہوتی. تو اس میں اسکالرز کہتے ہیں کہ پودوں کے اندر روح نہیں ہوتی. یہ بھی انٹرسٹنگ پوائنٹ تھا. تو ایک اور حدیث جو ڈائریکٹلی ریلیٹ نہیں کرتی، لیکن جب میں نے یہ پڑھا کہ پودے سن سکتے ہیں کچھ فریکوینسی کی ساؤنڈز، جیسے کہ ہنی بیز کا آنا، اس کی بزنگز، یا سونڈی کا اس کے پتوں کو کھانا، یہ آوازیں اس کو سنائی دیتی ہیں، اور وہ اس پہ رسپونڈ بھی کرتے ہیں. تو یہ حدیث جب میں نے پڑھی تو مجھے ایسا لگا کہ ہو سکتا ہے پودے بھی اس میں شامل ہوں. یہ حدیث ہے 1338، صحیح بخاری کی حدیث ہے 1338، اور اس میں ہے کہ اس کا مفہوم ہے کہ جو گنہگار لوگ ہوتے ہیں قبر میں، ان کو عذاب ہوتا ہے، ان کو مار پڑتی ہے لوہے کے ہتھوڑے سے، اور اتنے زور سے مار پڑتی ہے کہ وہ بھیانک طریقے سے چیخ مارتے ہیں اس کی وجہ سے، جس کو انسان اور جن کے علاوہ آس پاس کی ساری مخلوق سنتی ہے جو ان کے پیچھے جاتی ہے. تو انسان اور جن کے علاوہ ساری مخلوق سنتی ہے، تو ہو سکتا ہے کہ اس میں پودے بھی ہوں، اللہ بہتر جانتا ہے، اس میں ہم بہتر نہیں جانتے. بہرحال یہ جو ابھی تک کی اتنی لمبی چوڑی انفارمیشن میں نے آپ لوگوں کو دی ہے، اس ایک آیت میں آپ لوگوں کو سناتا ہوں. یہ آیت ہے سورہ لقمان، سورہ ہے 31 آیت نمبر 27. اس کا مفہوم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اگر دنیا کے سارے سمندر اور 7 سمندر اور بھی مل کے سیاہی بن جائیں اور ساری دنیا کے درخت قلم بن جائیں، تب بھی وہ اللہ تعالیٰ کی صفات پوری طرح سے نہیں لکھ سکتے، اللہ تعالیٰ کی صفات ختم ہی نہ ہو. تو وہ تو اللہ تعالیٰ کی صفات ہیں. یہاں تو ایک پودا، بلکہ اس پودے کے ایک پتے کو لے کے بھی اگر انفارمیشن لکھنی شروع کریں تو کتابوں کی کتابیں بھر جائیں اور ختم ہی نہ ہو. سبحان اللہ. بہرحال یہ میری طرف سے کچھ تھا، اور آپ لوگ مجھے سپورٹ کر سکتے ہیں. میرا ایک ایپ ہے کورس بائی عثمان ظفر پراچا، سے ڈاؤن لوڈ کر کے
یا آپ لوگ مجھے سپورٹ کر سکتے ہیں پیٹریون پہ، میرا اکاؤنٹ ہے پیٹریون پہ. یا آپ لوگ بہت آسان اور بہت ضروری مجھے، میرے ماں باپ، میری فیملی، میرے بہن بہن کے بچوں کو سب کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، اور اس کی ہمیں بہت ضرورت ہوتی ہے. بہت شکریہ، بڑی مہربانی ہے.